अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। 8 पोर्शन हमारे मुकम्मल हो गए हैं गुफ्तगू के। 9वां पोर्शन है और अभी बात हमारे वो दो रहते थे, दो आइटम्स जो कि बेरोज़गार नौजवानों के लिए थे जिन्होंने आगे बढ़ना था। तो आज की इस नशिस्त में ये दो कर लेते हैं। और लेकिन मैं ये गुजारिश करूँगा कि अगर आप बेरोज़गार हैं और कोई जॉब ढूंढ रहे हैं या कोई कारोबार करना चाहते हैं तो फिर ये जो 5 जो टिप्स आपको दिए जा रहे हैं इस पे ज़रा बगौर अपनी असेसमेंट करते जाएं। असेसमेंट ये नहीं है कि सुन लिया खाली, अपनी नंबरिंग उसी के हिसाब से करते जाएं। हर एक के 4 नंबर रखे हुए हैं, तो वो पिछले आपके पास 12 नंबर हो गए हैं और ये 8 नंबर हैं। इसके हिसाब से अपने 20 नंबर पूरे करें। तो अब चौथी चीज़ है कि इन्वेस्टमेंट आपने करनी है, क्योंकि तिजारत और ज़राअत का अगर आपने इंतखाब किया है तो इसके लिए आपको कुछ बुनियादी सरमाए की ज़रूरत होगी। तो इस सिलसिले में यह है कि किसी भी बिज़नेस के लिए इब्तदाई अखराजात के लिए आप अपने ज़ाती रिसोर्सेज से सरमाया इकट्ठा करें। देखिए, मैंने पहले एक नौजवान साहबी का जिक्र किया है जिन्हें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लकड़ियाँ काट कर बेचने का मशवरा दिया था। इन साहबी से पहले ये पूछा था कि घर में कोई ऐसी चीज़ मौजूद है जिसके बगैर आप चंद दिन गुजारा कर सकें। तो उनके पास लकड़ी का एक लोटा था जिसे रसूल अकरम ने बनफ्स नफीस नीलाम किया, इसकी बोली लगाई, फिर इससे कुल्हाड़ी, उससे कुल्हाड़ी का फल खरीदवाया, लकड़ी मंगवाई, उससे दस्ता बनाया, खुद ठोंक कर उसे दी, कुल्हाड़ी बना के फिर उसे रवाना फरमाया कि जाओ लकड़ियाँ मारो। और ये सारा आपके सामने है कि फिर उसको अल्लाह ताला ने बरकत दी। तो लिहाजा सबसे पहली बात है कि कारोबार की इब्तिदा में कर्ज लेने से परहेज़ कीजिए, चाहे बैंक से हो या किसी दोस्त से। देखिए, ये जो आजकल आ रहा है ना कि भाई आप इतना कर्जा ले लें तो आप अपना कारोबार शुरू करें, इस ट्रैप में मत आइए। जब से पाकिस्तान बना है बैंक कर्जे दे रहे हैं और लोगों ने कर्जे लिए हैं, और देखिए कि इनमें से कितनों का भला हुआ है। तो ये इस चक्कर से बचिए, न किसी बैंक से कर्जा लेना है न किसी दोस्त से। आपको खुद अपने सोर्सेज से, चाहे अपना ज़ाती घर आप बेचें और उसको लिए उसके घर को बेचकर आप खुद किराए के घर में शिफ्ट हो जाएं, इसमें कोई मज़ायका नहीं है, लेकिन किसी और से नहीं लेना आपने। सरमाया अगर कम है आपके पास, थोड़ा सरमाया, तो छोटा बिजनेस शुरू करें ना। मतलब है, इसमें क्या शर्म की बात है, एक चने छोले की रेडी भी लगाई जा सकती है। और बीवी के जेवरात जो लोग बेचते हैं, देखिए शरन भी अखलाकन भी, ये बीवी के जेवरात आपका ज़ाती माल नहीं है, चाहे आपने भी उसको दिए हैं, ये अब उसके हो चुके हैं। और इसके बीवी के जेवरात के बारे में सोचना भी मर्दों की हिम्मत के ख़िलाफ़ है, तो इसको नहीं आपने वो करना। तो बहरहाल नौकरी जो लोग करना चाहते हैं, यानी इसके अलावा तिजारत के अलावा, तो उनके लिए मेरा मशवरा ये है कि अगर आपने नौकरी ही करनी है तो फिर इब्तिदा में अगर आपको अपने स्टेटस से कम तर नौकरी मुयसर हो जाए तो भी फ़ौरन जॉइन कर लीजिए। देखिए, इब्तिदा जो होती है ना, उसमें इतना ईगो और अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को अपना रुकावट न बनने दीजिए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला ने चंद खजूरों के मुआवजे पर एक यहूदी के पास दिहाड़ी लगाई थी। अब हज़रत अली की अपनी शान तो जो है सो है, उसको भी आप ज़रा एक तरफ रख लीजिए। अगर उनकी और कोई शान भी नहीं होती तो मक्के का एक कुरैशी सरदार है, और वो भी यसरबी, एक यसरब के एक यहूदी के यहाँ मजदूरी करे, ये कितनी बड़ी ईगो की बात है। लेकिन हाँ, हज़रत अली ने की, इसलिए की कि बस उनके लिए सिर्फ किचन ही चलाना था, बाकी उनकी सारी सलाहियतें और सारी कुव्वतें वो अल्लाह के दीन के लिए होती थी। तो इसको वो सेकेंडरी चीज़ समझते थे कि बस ठीक है जो कुछ मजदूर। और फिर इसमें वही हुआ कि उस यहूदी को जब उनकी 5-6 खजूरें हो गई तो उसने बहुत भी मिन्नत समाजत की कि मैं आपको डबल ट्रिपल देता हूँ, लेकिन आप ज़रा और भी ढोल निकाल। तो उन्होंने कहा नहीं, बस मेरा काम हो गया। बहरहाल आज मुसीबत एक बन चुकी है पाकिस्तान में कि हमने तो सरकारी नौकरी करनी है, और इस सरकारी नौकरी में ना खाली हड हरामी का मसला नहीं है कि ज़रा आराम से बैठ जाएंगे, और भी आपको पता ही है कि किस वजह से लोग सरकारी नौकरी करना चाहते हैं। जो लोग हिम्मत वाले होते हैं तो उनके लिए तो प्राइवेट नौकरी जो है ना, वो तो एपिटाइज़र का काम करती है, जहाँ पर वो अपनी सलाहियतों के जौहर दिखा सकते हैं। और बरसबील तज़किरा घर की ख़वातीन को भी अगर कोई बाइज़्ज़त जॉब या तिजारत कराई जा सके तो इसके बारे में मशवरा कर लें। बहुत सारे मौलवी साहबान की मस्तूरात घर के अंदर जो है वो औरतों की अशिया बेचती हैं,
اور چھوٹا موٹا جنرل اسٹور بنا لیا ہے ماشاءاللہ، کافی کچھ ہو رہا ہے۔ بلکہ ایک صاحب مجھے ملے تھے، ان کی کپڑے کی دکان تھی، تو وہ کہہ رہے ہیں کرائسس آ گئے تو میری بیوی نے کہا گھر میں کپڑا رکھتے ہیں، تو وہ دکان سے بھی زیادہ چلنے لگا۔ تو جو لوگ کہتے ہیں نا کہ عورت کی کمائی بے برکت ہے، اور یہ اس طرح کی باتیں کہ میں نے آپ سے پہلے کہا کہ ان جیسے لوگوں سے آپ دور رہیں۔ ہمارے نبی نے پہلی ملازمت ایک عورت کے یہاں کی تھی، اور اس کی کمائی میں اتنی برکت تھی کہ اسلام میں سب سے زیادہ اسی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اسلام کو مطلب وہ کیا ہے، آگے بڑھایا ہے۔ اچھا، بے روزگار افراد کی خدمت میں 5ویں گزارش میری یہ ہے، وہ ہے پارٹنرشپ کا۔ یہ بہت اچھی بات ہے اگر چند دوست مل کر کاروبار کریں، اس میں بڑی برکت ہے۔ جماعت میں ویسے بھی برکت ہوتی ہے کہ مختلف لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی کوالٹیز دی ہوئی ہیں، اور جب یہ ساری کوالٹیز ملتی ہیں، سکلز ملتی ہیں، تو ایک پرفیکٹ نظم بن جاتا ہے۔ تو لوگ بڑا گھبراتے ہیں جوائنٹ وینچر سے۔ مصیبت یہ ہے کہ وہ ہمارے ہاں وہ اصول ہی پورے نہیں کیے جاتے نا، اسی لیے لوگ دھوکہ کھاتے ہیں۔ ورنہ انگریزوں کے ہاں ایک کمپنی میں 1000 شیئر ہولڈر ہوتے ہیں، وہ ان کے سارے کاروبار شراکت سے چل جاتے ہیں، اور مسلموں کی جو ہے نا 2 مسلمان بھی اکٹھے ہو جائیں تو تباہی ہو جاتی ہے۔ تو اس کے لیے جو قرآن نے ہم کو، شریعت نے بتایا وہ یہ ہے کہ آپ بے شک جوائنٹ وینچر کریں، لیکن پہلے ایک تفصیلی معاہدہ ایگریمنٹ لکھ لیں۔ جدہ میں میرے ایک کاروباری دوست ہیں پشاور کے، انہوں نے مجھے ایک ٹپ دیا جو بڑا اچھا لگا ہے۔ اس نے کہا کہ جب بھی کسی سے میں کوئی مشترکہ کاروبار کرتا ہوں تو پہلا معاہدہ یا معاہدے میں پہلی بات یہ لکھتا ہوں کہ اگر ہم کاروبار میں جدا ہوں گے تو اس کی پھر کیا صورت ہوگی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ لوگ اس کو بدشگونی سمجھتے ہیں کہ یار ابھی ہم نے تو جو کاروبار شروع ہی نہیں کیا ہے، ابھی پارٹنرشپ شروع بھی نہیں ہوئی اور آپ جدا ہونے کی بات کرنے لگے ہو۔ لیکن کہتے ہیں کہ یہ میں نے اس کا عملی فائدہ دیکھا ہے کہ شروع میں یہ لکھ لیا جائے کہ جدا ہونے کی صورت میں کیا ہوگی صورتحال، تو پہلے تو لوگ پھر جدا ہوتے ہی نہیں ہیں، بات کے جھگڑے بھی نہیں ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے جس آدمی نے یہ بتایا تھا، یعنی کہ یہ پہلے لکھ لیا کرو، وہ میرا سینئر تھا، اور میں نے اسی کے کہنے پر، مجھے بھی کہتے بڑا برا لگا، میں نے اسی کے کہنے پر لکھ لیا۔ تو بعد میں کہتے جب جدا ہونے لگے تو اس کو بڑا خسارہ آ رہا تھا، میں نے یہ اپنے جیب سے پھر اس کو تھوڑا زیادہ دیا، تو کہتے لکھا تھا ورنہ ہمارے آپس میں جھگڑا ہو جاتا۔ اچھا، جو لوگ نوکری کرتے ہیں نا جاب والے، ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ پارٹنرشپ جاب میں تو بہت ہی فائدے کی چیز ہے۔ اس کو ہم لوگ جاب والی زبان میں ٹیم ورک کہتے ہیں، اور اگر آپ انٹرنیٹ پہ لکھیں نا ٹیم ورک، تو اس کے 7 اصول ہیں، 7 فنڈامنٹلز، 7 رولز آف پارٹنرشپ یا ٹیم ورک۔ تو یہ آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو بڑا مزہ آئے گا کہ یہ کس طرح ٹیم ورک ہوتا ہے، اور جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے طبیعت میں ٹیم ورک کی صفت عطا کی ہے تو وہ تو بہت اوپر جاتے ہیں، بڑی اچھی پوسٹ ان کو مل جاتی ہے۔ تو بے روزگار نوجوانوں کے لیے ہمارے یہ 5 پوائنٹس پورے ہو گئے ہیں، یعنی ان لوگوں کے لیے یہ ظاہری نظام کا نقشہ بھی 20 نمبر پورے ہو گئے ہیں۔ تو اب آپ کے 100 نمبر پورے ہیں، آپ اپنے وہ 60 نمبر جو آپ نے پہلی ویڈیوز میں دیکھے ہیں ان کی اسسمنٹ کر لیں، اور 20 نمبر یہ لگا لیں، اور ان دونوں کو یعنی جو ہے ملا کے اگر آپ کے ہو جاتے ہیں پورے تو بس ٹھیک ہے، پھر آگے چلیں، اور اگر مطلب ہے کمی بیشی ہے تو اپنے آپ کو اسی طرح اکموڈیٹ کرنے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم۔